या इससे ज्यादा मेरे अकाउंट में भी आए हुए हैं। तो मैं इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस से कहता हूं, मैं बैंक को इजाजत देता हूं, कहते तो लिख के दे देता हूं कि मेरी भी एक ट्रांजैक्शन जो उसमें डॉलर आए वो भी ओपन कर दें, और अब्बासी साहब हिम्मत करें वो भी करें, पता चले कि किसको कहां से पैसे आए हुए हैं। तो 3/1/2017 को शाहिद खान साहब को $2,69,935 रिसीव हुए। उसके बाद 30/1/2017 को 8,935 रिसीव हुए। फिर 29/12/2016 को $2,59,935 जो हैं वो रिसीव हुए इनको। ये 3 ट्रांजैक्शन हैं जिनकी सारी डिटेल मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आपके हैंड ओवर कर दूंगा। अब ये जो ट्रांजैक्शंस होती हैं इनकी आपको पता है कि एक ओरिजिनल मैसेज निकलता है, वो मैं आपके सामने रखता हूं। ये है जी ट्रांजैक्शन नंबर 1। ये ओरिजिनल मैं आपको ट्रांजैक्शन की जो बैंक में डॉक्यूमेंट है वो दे रहा हूं। इसमें बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि ये कंसल्टेंसी फी है। इस ट्रांजैक्शन के ऊपर बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि ये इन्होंने कंसल्टेंसी फी की मद में ये पैसा रिसीव किया। ये ट्रांजैक्शन नंबर 1 है। ये ट्रांजैक्शन नंबर 2 है। इसकी भी मैं आपको बैंक की ओरिजिनल कॉपी दे रहा हूं। ये भी आप बैंक से वेरीफाई करवा सकते हैं, फैसल बैंक यहीं मौजूद है, उनसे पूछिए। और पीछे से जो बैंक था जिन्होंने भेजा था वो मशरिक बैंक है, वो भी इन्वॉल्व है इसमें, उनसे भी आप पूछ सकते हैं। ट्रिनिटी कंपनी जो है वो दैट इज ओन्ड बाय जो उसकी इंडियन कंपनी है वो है सिद्धार्थ। आपने फिल्मों में अक्सर नाम सुना होगा, हिंदी नाम ये सिद्धार्थ जो है ग्रीस एंड ल्यूब्स प्राइवेट लिमिटेड, ये उनकी हिंदुस्तानी कंपनी है जिसकी ये सब्सिडरी है, या जिसके असल मालिक इस कंपनी के ट्रिनिटी के पीछे सिद्धार्थ जो ग्रीस एंड ल्यूब्स वाले हैं वो हैं। और ये तीसरी मैं आपके सामने रसीद रख रहा हूं। ये रसीदें हैं जो आज तक इस टब्बर ने नहीं दिखाई, कभी कतरी खत, कभी कैलबरी फॉन्ट, कभी कुछ। हम आपसे जब बात करते हैं इनकी रसीदों के साथ बात करते हैं। ये रसीदें हैं इनकी जो इनको पैसा रिसीव हुआ है, जिसको ये कंसल्टेंसी फी कह रहे हैं। उसके बाद अगर आप गूगल में करेंगे, इस कंपनी को गूगल करेंगे, तो आपको गूगल में नजर आएगा हु वी आर, ये कंपनी बताएगी इंडिया से कहां से हैं, क्या इनका। और अगर मजीद आप करेंगे तो आपको इसके मालिक की मोदी जी के साथ बैठे हुए, खड़े हुए, फिरते हुए तस्वीरें भी नजर आएंगी। और ये इनकी फैसल बैंक की बैंक स्टेटमेंट है, जो F7 ब्रांच के अंदर इनका अकाउंट है, ये उसकी बैंक स्टेटमेंट है। ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिसके अंदर ये ट्रांजैक्शंस वाज़ेह तौर पर नजर आ रही हैं जो इनके मुताबिक इन्होंने कंसल्टेंसी फीस के लिए इन्होंने रिसीव की हुई है। किस चीज की हिंदुस्तानी कंपनी को ये कंसल्टेंसी दे रहे थे? याद रखिए ये पेट्रोलियम मिनिस्टर थे और ये ग्रीस बनाने वाली कंपनी है, मीन ये भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कंपनी है। ये दोबारा आपने याद रखना है, ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट की कंपनी है, ट्रिनिटी हो या सिद्धांत हो पीछे। और ये पेट्रोलियम मिनिस्टर है पाकिस्तान के, और एक इंडियन कंपनी से ये कमीशन ले रहे थे, रिश्वत ले रहे थे, जिसको नाम कंसल्टेंसी फी रखा हुआ है। जैसे कई लोग रिश्वत मनी को स्पीड मनी कहते हैं, ना जिहड़ा मर्जी रख लो। जिस तरह तुसी इत्थों एक सानू फैडरल च भेजिया सी पंजाब स्पीड, वो बेचारा वो अब इधर से निकलते ही ठुस हो गया जाते ही। तो नाम रखने से, नाम तो यहाँ के आईजी का भी राव सरदार था, वो राव गुलाम निकला। तो माँ बाप ने तो सरदार रखा था, उन्हें था कि कोई बड़ा बहादुरी का काम करेगा ये बच्चा बड़ा होके, ये कोई बड़ी गैरत वाले सौदे करेगा। तो वो आपने देखा जिस तरह से औरतों को मरवाया उस आईजी ने, जिस तरीके से हमारी एमपीए को एक को वहां पर तशद्दुद का निशाना, वो कोमा में रही, अभी तक उनकी स्पीच थेरेपी हो रही है। वो सारी गलाजत का मोजद जो था वो राव गुलाम था, जिसका नाम गलती से बर्थ सर्टिफिकेट पर राव सरदार लिखा गया था, और वो शख्स अब रेलवे में भागा हुआ है। तो मुझे शक है कि कहीं रेलवे में अब ये वाले काम ना हो। तो तमाम मुसाफिर अपने सामान की हिफाजत कर लें, अपनी इज्जतों की हिफाजत कर लें, अपनी औरतों की हिफाजत कर लें, क्योंकि एक बेशर्म आदमी आपका आईजी लगा हुआ है, ये ना हो कि वहां पर आपके लिए वहां भी मसाइल खड़े हों। तो मैंने जो आपके सामने ये चीजें रखनी थी वो ये रख दी। ये 3 ट्रांजैक्शंस हैं। अब जब आप शाहिद खाकान अब्बासी से पूछेंगे ये चीज, तो 2-3 तरीके होंगे। एक, वो ये बताएंगे कि मेरे अब्बा के किसी ने पैसे देने थे जो उन्होंने भेजे। शायद बताएं मैंने कर्जा लिया है, शायद बताएं ऐसे ही गलती से उन्होंने मुझे पैसे भेज दिए होंगे, मुझे अभी तक याद ही नहीं वापस भेजने हैं। शायद बताएंगे कि ये मेरा प्राइस बॉन्ड बाहर निकल आया था। कोई ना कोई कहानी होगी फिल्मी किस्म की।
لیکن جواب انہیں دینا چاہیے. ابھی تک نیب میں انہوں نے جواب نہیں دیا اس کا کوئی خاطر خواہ. یہ اب آئیں گے, پریس کانفرنس کریں گے, وہ میرا خیال باجی آئے گی, وہ جو ڈیلے نکالتی ہے باہر, ڈیلے مطلب آنکھوں کو کہتے ہیں, لوگوں کے بچوں کو ڈرانے کے لیے, وہ بد زبان باجی آئے گی, ابھی ڈیلے نکال کے بات کرے گی. اس باجی کی اپنی کرتوت یہ ہے کہ اس کا شوہر جو ہے اس کے کہنے پہ باجی نے سگریٹ بنانے والی امپورٹڈ کمپنیز کو اربوں روپے کا فائدہ لے کے دیا ہے. اور یہ جو میسنی باجی ہے اس نے فائنانس منسٹر سے زبردستی وہ کروایا. ساری باتوں کا جواب دیتی ہے, یہ جواب نہیں دیتی جب میں اور فواد چودھری پوچھتے ہیں کہ سگریٹ بنانے والی کمپنیز کو آپ نے کیا فائدہ دیا, اس کا جواب نہیں دیا. تو میں واپس بتا رہا ہوں کہ ان کے صرف لیڈرشپ کے یہ کارنامے نہیں ہیں. حدیبیہ پیپر مل سے یہ شروع ہوئے, آپ کو پتا ہوگا. پھر میری لندن تو کیا, پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں. پھر حضور یہ ہیں وہ ذرائع, پھر کیلبری فونٹ, پھر اونٹوں پہ پیسہ گیا تھا, پھر ہمارے دادا کو تحفہ ملا تھا. بھائی اگر قطر نے آپ کو تحفہ دیا ہے, آپ دن رات بڑا توشہ خانہ کرتے ہیں. اگر قطر نے آپ کو تحفہ دیا تو قطر چیچا وطنی میں تو ہے نہیں, نہ ہی قطر سائی بال میں ہے, نہ ہی فیصل آباد میں ہے, نہ ہی ڈی جی خان میں ہے. قطر تو باہر کا ملک ہے. اگر اس نے تحفے میں آپ کو اپارٹمنٹ دیے تھے تو توشہ خانے میں جمع کرانے تھے. پہلے نہیں کرائے تو ابھی اپنے اپارٹمنٹ توشہ خانے میں جمع کرا دیں, کیونکہ وہ تو آپ کو ایک بیرونی گفٹ ملا ہوا ہے آپ کے حساب سے. تو وہ اپارٹمنٹ تو پھر توشہ خانے میں ہونے چاہیے, اور اس اپارٹمنٹ میں رہنے والے بھی توشہ خانے میں ہونے چاہیے. جو اس ٹائم رہ رہے ہیں وہ بھی توشہ خانے کی ملکیت ہے پھر اس حساب سے. اس لیے یہ خاندان اگر آپ دیکھیں تو نواز شریف, شہباز شریف, ٹوٹل اس خاندان کی جو ٹوٹل ورتھ تھی وہ آپ کے سامنے ہے. چند لاکھ روپے تھی 99 کے اندر, جو بعد میں اربوں روپے میں ہوئی, اور پھر مقصود چپڑاسی, اور پھر آپ نے دیکھا کیا کچھ ہوا. اور اس کے بعد یہ ان کا مسٹر کلین جو ہے, جو سارے ٹیلی ویژن پروگرامز, جس ٹی وی کو بیچارہ صرف کیمرے والا اور اینکر اور ایک آدھ بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے, یہ وہاں بیٹھا بھی پروگرام کر رہا ہوتا ہے دن رات. اور اس شخص کی حالت یہ ہے کہ یہ انڈین کمپنی سے, اب یہ بتائے کہ کیا یہ جاسوسی کرنے کا پیسہ لے رہا تھا, کیا یہ غداری کے لیے انڈیا سے پیسہ لے رہا تھا. یہ ہمارے سیکیورٹی کے جو ادارے ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑا سوال ہے کہ وہ بھی فگر آؤٹ کریں کہ یہ ہندوستانی کمپنی سے یہ غدار جو ہیں یہ 14 کروڑ روپے کس مد میں لے رہے ہیں. ڈاکومنٹ سارے آپ کے سامنے رکھ دیں, اگر غلط ہیں تو یہ چیلنج کریں, ادھر ادھر کے جواب نہ دیں. یہ وہ ہو گیا تو وہ ہو گیا, آپ واپس آ کے کہیں آپ اس کا جواب دیں. آپ ان ڈاکومنٹس کا جواب دیں, اگر یہ غلط ہیں تو میں موجود ہوں آپ کو جواب دینے کے لیے. سو آپ کے سامنے یہ رکھنا تھا کہ یہ پورا ٹبر ہی نہیں, پوری پارٹی چور اور مافیا ہے. ایک طرف اگر ہم پاکستانی امریکنز یا پاکستانی برٹش جو پاکستان سے گئے ہوئے ہیں ان سے فنڈ اکٹھا کرتے ہیں, تو یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بہت بڑا جرم کیا آپ نے, پاکستانیوں سے وہاں سے فنڈ اکٹھا کر لیا ہے. اور دوسری طرف ہندوستانی کمپنیوں سے ان کا ایک ایک شخص 14 کروڑ روپیہ لے رہا ہے. تو مجھے امید ہے اس کا جواب جلدی دیا جائے گا. میں چاہوں گا کہ اب بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق صاحب جو ہیں وہ ذرا بات کر لیں نیب کے اوپر اور دوسری چیزوں کے اوپر, اور پھر ہم سوال لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیب کے مجوزہ قانون کے مطابق جب بھی نیب چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے تو اس میں لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن مل کر اس کو اپوائنٹ کرتے ہیں. تو لیڈر آف اپوزیشن آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ ان کے اپنے تجویز شدہ ہیں راجہ صاحب, اور انہوں نے ان کے ساتھ مل کر آفتاب سلطان صاحب کو جو ہے وہ نیب کا نیب چیئرمین نامزد کیا.